Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome, my dear sisters. Inna alhamdulillah, nahmaduhu nusalli ala rasulihil kareem, amma ba'd, fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi zidni ilma, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Over to Zarina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim انکا حمید مجید. آمین. آج ہم پڑھ رہے ہیں پارہ نمبر 2 سورہ نمبر 2 سورہ البقرہ the cow. آیتیں ہوگی 194 onwards انشاءاللہ. over to باجی. آپ سب میرے ساتھ قرآن کھول لیجئے اور میرے ساتھ مل کر پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق اللہ العظیم. الحمدللہ رب العالمین. ہم پڑھ رہے ہیں سورۃ البقرہ پارہ نمبر 2 آیت 194 سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الشہر الحرام
अशहरु महीने, अभी हमने पढ़े थे शहरुल रमजान अल्लज़ी पढ़े थे ना, तो शहरु का मतलब क्या होता है? महीना। अशहरु महीने, अल हरामु हुर्मत वाले, एहतराम वाले, द सेक्रेड मंथ्स, बिशहरिल हरामी बदले हुर्मत वाले महीनों के, वल हुरुमातु और हुर्मते किसासुन बदला है, हुर्मतों का बदला है। फमन इतदा, फिर जो कोई, इतदा वो ज्यादती करे, वन हु ट्रांसग्रेसेस, अलैकुम तुम पर, जो तुम पर ज्यादती करे, जुल्म करे, फअतदू अलैहि, फिर तुम भी ज्यादती करो उस पर, जो तुम पर जुल्म करे, तुम पर ज्यादती करे, तो तुम भी बदले में ज्यादती करो उस पर, लेकिन कितनी? कंडीशंस अप्लाइड, बिमिसली, उतनी ही, जितनी, माअतदा, जो उसने ज्यादती की, अलैकुम तुम पर, तुम बदले में सिर्फ उतनी ही तकलीफ उसको पहुंचा सकते हो जितना कि उसने तुम्हें पहुंचाया, दैट्स इट, यू कैन नॉट गो बियॉन्ड दैट। वत्तकुल्लाह, और तुम तकवा करो अल्लाह से, अल्लाह की नाराजगी से बचो। वअलमू, और तुम इल्म हासिल कर लो, जान लो, क्या जान लो? अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, मअल मुत्तकीन, बेशक अल्लाह वो साथ है, किसके साथ है? अल मुत्तकीन, तकवा करने वालों के साथ है अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अब इस आयत में हम पढ़ रहे हैं हुर्मत वाले महीनों के बारे में। क्या आप जानते हैं हुर्मत वाले महीने कौन से हैं? कौन बताएगा? विच आर द सेक्रेड मंथ्स ऑफ अल्लाह? देखिए स्क्रीन पर है कि साल के 12 महीने हैं, लेकिन उन 12 महीनों में से 4 महीने हुर्मत वाले हैं। नंबर 1 रजब, नंबर 2 जिलकादा, नंबर 3 जिलहज्जा, नंबर 4 मुहर्रम। इन महीनों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुर्मत वाले महीने करार दिया है। दैट मीन्स द सेक्रेड मंथ्स, एहतराम वाले महीने। क्या एहतराम करना है इन महीनों में? इन महीनों का एहतराम क्या है? कि इन महीनों में कोई लड़ाई झगड़ा जंग नहीं होनी चाहिए। इन महीनों को बिल्कुल सेक्रेड रखा गया है कि इसमें कोई लड़ाई झगड़ा जंग नहीं, ठीक है। ऑल्सो इन महीनों को क्यों सेक्रेड रखा गया है? क्यों सेक्रेड रखा गया है, किसी को पता है? कौन बताएगा? क्यों इन महीनों को हुर्मत वाले महीने कहा है और इनमें जंग वगैरह बिल्कुल अलाउड नहीं है? वही आंटी आप बोलिए। बाजी हाजी लोग हज के लिए निकलते तो उनकी सेफ्टी के लिए। ओके, वेरी गुड, ओके वेरी गुड। अगर आप ये स्क्रीन पर देखें तो इन महीनों को आपको नजर आएगा कि जिल हज जो महीना है वो तो हज का है, लेकिन वो जमाने में भी हज के लिए घर से रवाना हो जाते थे 1-1.5-2 महीना पहले, बिकॉज लंबा सफर हुआ करता था। तो लोग जो है अपने घरों से हज के लिए निकल जाते, इसलिए उससे पहले वाला महीना जिलकादा भी हुर्मत वाला महीना है। और रजब के महीने में ज्यादातर लोग उम्रा के लिए जाया करते थे, बैतुल्लाह का उम्रा किया करते थे। और जिलकादा के बाद जिलहज, और जिलहज के बाद मुहर्रम का महीना है, तो हज
से रिटर्न होते होते मुहर्रम का महीना लग जाता था। और यही जो महीने हैं, इन महीनों में मक्का में दूर दराज से लोग आते थे। यहाँ पर हज के वक्त खूब बिजनेस होता था, खूब ट्रैवलर्स होते थे, और बिजनेस एक्सचेंज होता था, इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता था, उसके लिए लोग ट्रैवल करके आते थे। तो इन महीनों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसीलिए सेक्रेड रखा ताकि जो है बिल्कुल पीसफुली, आराम से, एमिकेबली बिजनेस भी हो, हज भी हो, इबादत भी हो, लोग मिले जुले, और उन्हें कोई टेंशन ना हो कि कोई आकर मुझे झड़प करेगा या लड़ाई करेगा या मारेगा। सो दीज आर द पीसफुल मंथ्स, अल्हम्दुलिल्लाह। और इन महीनों की हुर्मतें, अगर हम हज के लिए नहीं भी जाते हैं तो इन महीनों की हुर्मतें हमें भी पालनी है। इनको, इन महीनों में स्पेशली बिल्कुल लड़ाई झगड़ा तू मैं ना हो, और इसमें ज्यादा से ज्यादा इबादत हो, इंशाल्लाह। ओके, अब इस आयत में क्या फरमाया? आयत 194 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जो 4 महीने हुर्मत वाले हैं, तो इनमें लड़ाई झगड़ा तो नहीं करना है, लेकिन अगर तुम्हें कोई अटैक करे इन महीनों में, कोई ऐसे हो सकते हैं जो इन महीनों की हुर्मत को, इसके सेक्रेडनेस को फॉलो ना करे और तुम्हारे साथ लड़ाई कर बैठे, तुम पर हमला करे, तो तुम क्या करो? बदले में एज अ डिफेंस तुम फिर इन महीनों में उनसे लड़ सकते हो। फिर तुम्हें अपनी जान नहीं गंवानी है। महीने तो सेक्रेड है, पर अगर दुश्मन बाज ना आए और इन महीनों में भी चढ़ाई कर ले, तो फिर तुम्हें इन महीनों में क्या करना है? बदला लेने के तौर पर तुम उनसे लड़ सकते हो। ओके, फमन इतदा अलैकुम, अल्लाह ताला फरमाते कि जो कोई वो ज्यादती करे तुम पर, अभी हो सकता है कि वो इट कुड बी अ वॉर, जंग भी हो सकती है, या कोई पर्सनल अटैक भी कर रहा हो, तो अल्लाह ताला ने कितनी परमिशन दी है। देखिए, बदला लेने की, बदले की बात हो रही है ना, कि बदला कितना ले सकते हैं। बदले का मतलब समझ में आ रहा है कि किसी ने आपको तकलीफ पहुंचाई, मारा, तो आप बदले में उसको मार सकते हो। यस, देयर इज अ राइट to defend yourself, right to defend your body, your family, your wealth. लेकिन कितना अल्लाह ताला ने हमें परमिशन दिया है कि जितना सामने वाले ने तुम्हें तकलीफ पहुंचाई है, बस उतनी ही तकलीफ तुम उसको पहुंचा सकते हो। उससे ज्यादा अगर किए तो तुम जालिम बन जाओगे। अल्लाहू अकबर। आप इमेजिन करें कि देयर आर ए एंड बी, दो लोग हैं ए एंड बी, तो ए ने बी को मारा। ओके, हु विल रिमेन अनम्यूटेड? कोई मुझे जवाब दीजिए। अगर ए ने बी को मारा तो जालिम कौन है यहाँ पर, ए या बी? जालिम कौन हुआ? बाजी ए। ए हाँ, हुआ। मुझे, ओके, शमीम तुम रहो अनम्यूटेड। हाँ, और बी क्या है फिर? तुम्हारी तरफ डिस्टरबेंस है शमीम। मजलूम है बाजी, बी मजलूम है। हाँ, बी मजलूम है, राइट निशाद। अब जो है ना, ए ने बी को सताया है, तो बी को परमिशन है, अल्लाह ने दी है परमिशन कि तुम बदला ले सकते हो, लेकिन कितना? जितना ए ने तुमको सताया। अब बी अगर, ए ने अगर उसको एक एक थप्पड़ मारी, ए ने बी को एक थप्पड़ मारी, तो बी जो है ना कितना बदले में थप्पड़ मार सकता है, एक या दो? सिर्फ एक थप्पड़। सिर्फ एक थप्पड़। अभी आप मुझे बताओ कि ए ने बी को मारा, तो बी को तो गुस्सा ज्यादा आया ना, क्योंकि ए ने मारा। जी तो क्या बाजी। हो सकता है कि बी की इंटेंसिटी ज्यादा हो सकती है, कि ए जी ने जो बाजी। थप्पड़ मारा था वो समझो मॉडरेट था,
لیکن بی کو تو غصہ آیا ہے نا کہ اس نے مجھے کیسے مارا. تب وہ غصے میں اس کی انٹینسٹی بڑھ سکتی ہے. کیا آپ جی باجی. اینگل میجر کرتے ہو کہ کتنے اینگل سے مارا, 30 ڈگری سے یا 45 ڈگری سے یا پاسبل 50 نہیں ڈگری سے؟ باجی. اچھا, ناٹ پاسبل. اس کا ہاتھ زیادہ طاقتور ہے, آپ کا ہاتھ زیادہ طاقتور ہے, اس کے مسلز ہے یا نہیں ہے نا, وہ باڈی جی بلڈنگ باجی. کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. تو یہ کون میجر کرے گا کہ اس کا تھپڑ اور آپ کا تھپڑ اگر اے برابر کا نے, ہوا تو. ہاں, اگر اے کا تھپڑ جو تھا اس سے تھوڑا بھی زیادہ بی کا تھپڑ پڑا, تو اب بی جو مظلوم تھا نا, اب بی وہ بن جائے گا ظالم. گاٹ اٹ؟ اللہ اکبر. یس. اور اب بی کو تو بہت غصہ آیا تھا نا, ہو سکتا ہے کہ وہ ایک تھپڑ کے ساتھ ایک گالی بھی بک دے. تو اے نے جی تو صرف باجی. تھپڑ مارا تھا, بی نے ایک تھپڑ مارا جو اس کے تھپڑ سے زیادہ طاقتور تھا, اسٹرانگ تھا, اور اس نے اس کو گالی بھی بک دی. تو اب کیا ہو گیا, کون ظالم بن گیا اور کون مظلوم بن گیا؟ بی ظالم بن گیا اور اے مظلوم ہو گیا. بیکاز ایگزیکٹلی. ریونج زیادہ لے لیا. یس, ایگزیکٹلی. تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ تم بدلہ لے سکتے ہو, لیکن جتنا تم پر ظلم کیا اتنا ہی بدلہ لے سکتے ہو, ناٹ مور دین دیٹ. اور اسی لیے فرما دیا واتقوا اللہ, اور تم تقویٰ کرو اللہ سے. یہاں پر پھر تقویٰ آ گیا, بیکاز دیکھیے ابھی ہم لوگ کو تو جنگ کے میدان میں نہیں جانا ہے, نہ آپ کو نہ مجھے, انشاءاللہ اللہ حفاظت کرے. لیکن ہماری گھر میں جو کبھی تو میں ہو جاتی ہے کسی اپنوں سے, جب یا پڑوسی سے, وتھ یور نیبرز آپ کا کبھی جھگڑا ہو جاتا ہے, تو یہی ہوتا ہے نا, یا کبھی ہسبینڈ سے بھی ہو جائے, تو کیا کرتے ہم لوگ, جس کا بھی اپر ہینڈ ہے نا, اور جس کی غلطی ہے, تو پھر جس کی غلطی ہے اس کو ایک بات کے بدلے 4 تانے مارتے ہیں. یو اسٹارٹ ٹونٹنگ, اور پھر اس کی پریویس غلطیاں نکالتے, تم نے تو اس دن ایسا بھی کر لیا تھا اور وہ بھی کر لیا تھا. تو اس معاملے میں اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں یاد دلا رہے کہ ہو سکتا ہے کہ تمہارا اپر ہینڈ ہو, لیکن اللہ کا تقویٰ کرو, اللہ کی ناراضگی سے بچو, بی کانشیس آف اللہ, اللہ کو یاد کرو اس وقت. کیونکہ یہ سب جھگڑا, بدلہ, یہ جب ہوتا ہے تو یہ شیطان کا فیوریٹ گیم ہوتا ہے. دس از دا فیوریٹ گیم آف شیطان, کہ وہ جھگڑا کراتا ہے, وہ بدلہ لینے پہ اکساتا ہے, وہ غصہ دلاتا ہے. اور جیسے ہی مجھے اللہ یاد آ جائے اس وقت, تو کیا ہوتا ہے, ہم سب سے پہلے اعوذ باللہ پڑھ لو, اور یہ یاد رکھو کہ اللہ سبحانہ و تعالی پر اگر میں یہ معاملہ چھوڑ دوں تو وہ اس سے بہتر بدلہ لے گا, اور میں ظالم نہیں بنوں گا اس بدلہ لینے کے چکر میں. isn't it؟ اور جان لو کہ اللہ جو ہے وہ تقویٰ کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. وہ والا واقعہ یاد ہے آپ کو کہ جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے تھے, اور اچانک سے کیا ہوا, ایک آدمی آیا اور اس نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو خوب بھلا برا کہا, گالیاں بھی دی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی خاموش, اور ابو بکر صدیق بھی خاموش رضی اللہ عنہ. لیکن جب ایک حد سے زیادہ بات گزر گئی تو پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی اسے جواب دینے لگے. ابھی تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے تھے, خاموش تھے. جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جواب دینا شروع کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے گئے. Now remember this, وہاں سے چلے گئے. جب بعد میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ جب تک تم خاموش تھے تو فرشتے تمہارے بہاف پر جھگڑا کر رہے تھے. They were defending you. لیکن جیسے ہی تم نے اپنا بدلہ لینا شروع کیا
تو فرشتے وہاں سے چلے گئے اور شیطان وہاں آ گیا. اب دونوں جھگڑا کر رہے ہیں تو شیطان آ گیا, اور جہاں شیطان آ جاتا ہے میں وہاں نہیں ٹھہر سکتا. فل سٹاپ. کیا مورل ملا اس میں بتاؤ جلدی. باجی خاموش ہو جانا بہتر ہے if somebody is saying anything. فرشتے ہماری طرف سے جواب دیں گے اس کا, اور اگر ہم منہ کھول دیں گے تو وہ شیطان اس میں ہم پہ حاوی ہو جائے گا اور اس جگہ پہنچ جائے گا. ایگزیکٹلی, یہ تو تم نے ریپیٹ کر دیا. مورل کیا ملا؟ مجھے باجی اوائڈ کرنا ہے آلٹرکیشن اور خاموشی سے پیشنس. اوکے اوکے. شاہدہ؟ باجی جب جھگڑا ہو تو صبر کر کے ہٹ جانا چاہیے. اوکے. شاہدہ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے اب؟ الحمدللہ پہلے سے ٹھیک. الحمدللہ. گڈ. سریا؟ باجی فرشتوں کو لڑنے دینا چاہیے اپنے بہاف. ہاں, ہم اپنا بدلہ بہتر لے سکتے ہیں یا فرشتے ہمارا بدلہ بہتر لیں گے. اور اس آیت میں جو ہمیں سیکھنے ملا ان اللہ مع المتقین, کہ بے شک جان لو کہ اللہ جو ہے وہ تقوی کرنے والوں کے ساتھ ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کبھی بھی ہم بدلہ نہیں لے سکتے. اللہ نے ہم کو الاؤ کیا ہے, لیکن اپنی لمٹس میں رہ کر. جتنا کسی نے, دیکھیں ہر بار ضروری نہیں کہ کوئی آئے اور مجھ پر ظلم کر کے جائے, جب چاہے مجھے آ کر تانے مار جائے, جب چاہے تب آ کر میری عزت اچھال جائے. سو مائی ہیلتھ, مائی ویلتھ, مائی پراپرٹی, مائی فیملی, یہ سب جو ہے اللہ کی نظر میں بہت ویلیویبل ہے. بدلہ لینا جائز ہے, لیکن ہر بدلہ لینے میں باؤنڈریز کراس ہو جاتی ہے. تو بدلہ لیتے وقت بھی اللہ کا تقوی ہمارے ساتھ ہو. اگر تقوی ہے تو اللہ کی مدد آئے گی. کس فارم میں؟ فرشتوں کے فارم میں انشاءاللہ. اوکے. آپ کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کے وقت غار ثور میں چھپے ہوئے تھے, کس کے ساتھ؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہی, اور دشمن بالکل وہیں پر اس غار کے باہر نظر آ رہا ہے, اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ڈر گئے کہ اب تو دشمن آ گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ لا تحزن, ڈرو نہیں, ان اللہ معنا, بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. کیا فرمایا؟ لا تحزن, بالکل نہیں ڈرو, ان اللہ معنا, بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو اللہ کی مدد کب آتی ہے؟ جب تقوی بھی ہو اور اللہ پر بھروسہ بھی ہو. اور کب, کون سے نبی نے یہ کہا تھا کہ ڈرو نہیں اللہ ہمارے ساتھ ہے؟ موسیٰ علیہ السلام. موسیٰ علیہ السلام نے. ویری گڈ. جب موسیٰ علیہ السلام لاکھوں کے تعداد میں کس کو لے کر, بنی اسرائیل کو لے کر نکلے تھے, اور پیچھے پیچھے فرعون کا لشکر, اور ان کو لے کر بھاگ رہے اللہ کے حکم سے, تو چلتے چلتے کہاں پہنچ گئے؟ سامنے سمندر, اور پیچھے دشمن اور اس کا لشکر. اب بنی اسرائیل نے کیا کیا؟ ڈر گئے, بولے کہ اب تو تم نے ہمیں مروائی دیا موسیٰ, آگے سمندر پیچھے دشمن. تبھی بھی موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا کہ ڈرو نہیں اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو اللہ ہمارے ساتھ کب ہوتا ہے؟ جب ہمارے دل میں اللہ کا تقوی ہو, کہ ہم نیکی کے کام کرتے ہو, گناہوں سے بچتے ہو, یو آر آن دا رائٹ پاتھ, یو آر آن دا رائٹ ٹریک. تب اللہ کی مدد ضرور آتی ہے ان سم اور دی ادر فارم. الحمدللہ. چلیں آگے بڑھتے. آج ہم مسلمانوں کا یہ حال کیوں ہوا ہے کہ ہم پوری دنیا میں بے عزت بھی ہو رہے ہیں, خوار ہو رہے ہیں, بے آبرو ہو رہے ہیں, دشمن کے ہاتھوں, دشمن کے غلبے تلے دبے ہوئے ہیں. Why? انٹرسپیکشن.
کیونکہ ہمارے اندر سے تقوی کم ہوتے جا رہا ہے. تو یہ تقوی انشاءاللہ کیسے بڑھے گا بتاؤ؟ ابھی کتنی آیتیں ہم نے پڑھ چکے, کن کن چیزوں سے تقوی بڑھتا ہے؟ ایک ایک پوائنٹ بتاتے چلو جلدی, کن کن چیزوں سے تقوی بڑھتا ہے؟ جب ہم ڈیفیکلٹ سچویشن میں صبر کر لیں اور اللہ پر پورا بھروسہ کر لیں. اوکے, سو یور پوائنٹ اس کی صبر کرنا اور اللہ پہ بھروسہ کرنا, اس سے تقوی بڑھتا ہے. اوکے, اور باجی روزے سوریا کا بھی پڑھے ہم لوگ, ابھی سے روزے بھی کا ڈیولپ پڑھے. ہوتا ہے. جی. ویری گڈ, ویری گڈ. روزے رکھنے سے تقوی ڈیولپ ہوتا ہے. ویری گڈ. انجم آپ بتاؤ, جلدی جلدی بتاؤ. ڈسٹربنس ہے انجم آپ کی طرف سے. نشاد بولے. باجی اللہ کی ناراضگی سے بچنے کا ہر کام کرنا. یعنی ہر گناہ سے بچنا. اوکے, جی. گڈ. فہیم آنٹی. باجی خیرات کرنا, کسی کی مدد کرنے سے, اوکے, ہر نیکی کا کام کرنے سے, خیرات صدقہ کرنے سے. اوکے, فائزہ. بولو فائزہ. صبر اور شکر اور اللہ پر بھروسہ کرنے سے تقوی بڑھتا ہے. اوکے, ویری گڈ. الحمدللہ. قرآن کی شروع کی آیتیں سورۃ البقرہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ تقوی والے لوگ کون ہوتے ہیں؟ جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. سب سے پہلی بات اللہ پر ایمان, اللہ کے فرشتوں پر ایمان, اللہ کے. یس زینب بولو. حاجی جو نماز صلاح قائم کرتے ہیں ان کا بھی تقوی ویری گڈ, ویری گڈ, ویری گڈ. نماز قائم کرنے سے تقوی بڑھتا ہے, روزے رکھنے سے, حج کرنے سے, زکوٰۃ دینے سے, صدقہ دینے سے, غیب پر ایمان لانے سے, صبر کرنے سے, اللہ کا شکر ادا کرنے سے, صدقہ کرنے سے. الحمدللہ, الحمدللہ. اتنی ساری چیزوں میں بار بار جو ہے وہ تقوی کا ذکر آ رہا ہے. تو اللہ کی ڈوز اینڈ ڈونٹس کو فالو کرنے سے ہمارے دلوں میں اللہ کا تقوی بڑھتا ہے. سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ایک اور نوٹ کر لیجئے کہ قرآن کو سمجھ کر پڑھنے سے بھی تقوی ڈیولپ ہوتا ہے. اور ہو رہا ہے یا نہیں ہمارے اندر؟ جب سے ہم قرآن کو سمجھ کر پڑھ رہے ہیں, کیا ہمارا تقوی بڑھا ہے یا نہیں؟ ذرا ہاتھ اوپر کرے جو لوگ دے اگری. الحمدللہ. ثانیہ آپ بولیے. آئی ایم سیئنگ یو فار دا فرسٹ ٹائم. انمیوٹ یور سیلف. ثانیہ بولیے. السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. میرا تقوی بڑا ہے, میں آپ کی کلاس اٹینڈ کرتی ہوں اور جو آپ بولتے ہو اس کو میں اپلائی کرتی ہوں میرے لائف میں. الحمدللہ. اور نوٹ ڈاؤن کرتی ہو؟ ہاں آپا. اوکے, الحمدللہ. ویری گڈ. تو اتنے سارے لوگوں کے ہاتھ اوپر ہے. الحمدللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو متقی پرہیزگار بنائے تاکہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہو انشاءاللہ. چلے پھر آگے پڑھتے ہیں نیکسٹ آیت پر. آیت 195. وَأَنفِقُوا. دیکھیے پھر سے آرڈر آ گیا. پچھلے آیت میں کیا آرڈر تھا کہ زیادتی نہ کرو, ہے نا, بدلہ لینے میں زیادتی نہ کرو. اور کیا آرڈر تھا؟ وَاتَّقُوا. اور تقوی اختیار کرو. اور کیا آرڈر تھا؟ وَاعْلَمُوا. اور جان لو کہ بے شک اللہ متقیوں کے ساتھ ہے. اب اس آیت 195 میں کیا آرڈر مل رہا ہے؟ وَأَنفِقُوا. اب مجھے بتاؤ کہ کیا, کیسے میں پہچان رہی ہوں کہ یہ آرڈر ہے, اللہ کا یہ کمانڈ ہے؟ یہ کیسے پہچان مل رہی ہے آپ کو؟ وہاں پر تو لکھا نہیں کہ یہ آرڈر ہے یا کمانڈ ہے. کون بتائے گا؟ خدیجہ آنٹی. واو آیا نا, واو اور الف آیا تو. اوکے, واو اور الف نہیں ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں کہ وَاتَّقُوا کو دیکھیے, وَأَنفِقُوا کو دیکھیے, تو جو لاسٹ والا لیٹر ہے قاف واو پیش, ہے نا, قاف واو پیش. وَأَنفِقُوا وَاتَّقُوا.
वअलमू, मीम वाव पेश, काफ वाव पेश, तुल्कू, अगेन काफ वाव पेश, वअहसिनू, नून वाव पेश। तो ये क्या हो गए, ये प्लूरल में ऑर्डर्स है हम सब के लिए, ठीक है। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जब ऑर्डर आता है तो वो सिंगुलर में होता है, सिंगुलर में होता है, हमारे लिए प्लूरल में होता है। जैसा कुल, कह दीजिए ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिंगुलर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऑर्डर होता है। यहाँ पर हमारे लिए क्या है अभी इस आयत में, व अनफिकू, और तुम सब खर्च करो, स्पेंड, स्पेंड, कहाँ खर्च करो, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, कहाँ खर्च करो, अल्लाह के रास्ते में। वला तुल्कू, और नहीं तुम डालो, वला तुल्कू, और नहीं तुम डालो, डोंट आ गया, बिअयदीकुम, तुम्हारे हाथों को, नहीं तुम डालो तुम्हारे हाथों को, इलत तहलुकती, किसकी तरफ, इला का मतलब होता है तरफ, तहलुकात यानी हलाकत की तरफ न डालो, अपने हाथों को तबाही की तरफ न डालो। Don't put your hands towards ruining, बर्बादी की तरफ अपने हाथों को न डालो। और क्या करो, वह अहसिनू, फिर से आ गया ऑर्डर, जहां भी ऑर्डर आता है ना आप इसको हाईलाइट कर लिया करो। और एहसान करो, वह अहसिनू का मतलब लिख लीजिए कि एक्सेलेंस के लेवल पर काम करो। कौन से लेवल पर जाकर, एक्सेलेंस के लेवल पर। एक होता है गुड, बेटर, बेस्ट, और बेस्ट के ऊपर और आगे होता है एक्सेलेंट। तो एक्सेलेंस के लेवल पर काम करने को फरमाया है अहसिनू, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, बेशक अल्लाह वो मोहब्बत करता है, वो पसंद करता है एहसान करने वालों से, एक्सेलेंस के लेवल पर काम करने वालों से। अल्हम्दुलिल्लाह। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला इस आयत में फरमा रहे हैं कि अल्लाह की राह में माल खर्च करो। क्या हुआ था कि हम जानते हैं कि मक्का फर्स्ट 10 years ऑफ नबूवत, मक्का में फर्स्ट 13 years बहुत जुल्म सितम हो रहा था और वहां पर बदला लेने का कोई हुक्म भी नहीं था। यहाँ तक कि सहाबा इकराम को अपना घर बार, their houses, their property, their families, their wealth, सब कुछ छोड़कर, कुर्बान करके, खाली हाथ वो लोग हिजरत करके, माइग्रेट करके मदीना आ गए। आप इमेजिन करें, सब कुछ छोड़ दिया, खाली हाथ आ गए। किसकी खातिर आए वो खाली हाथ, बताओ? अल्लाह की खातिर और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर वो लोग सब छोड़कर आ गए। अब मदीना में जो अंसारी सहाबी थे, यानी मदीना वालों को अंसार क्यों कहा गया है? बिकॉज उन्होंने मदद की मुहाजिरीन की, जो माइग्रेट करके आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए, आपको पता है कि क्या सिस्टम बनाया था कि एक एक मुहाजिर को एक एक अंसार के साथ जोड़ी बना दी थी। काइंडली शेयर द स्क्रीन। और एक एक मुहाजिर को एक एक अंसार के साथ जोड़ी बना दी थी कि वो अंसार क्या करे, उस माइग्रेंट को अपने घर में भी जगह दे, अपने फैमिली, अपने वेल्थ के साथ उनकी मदद करे। अल्हम्दुलिल्लाह, ये एक काम किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। दूसरा क्या था? मस्जिद नबवी की तामीर। तीसरा मीसाक मदीना। व्हाट इज दिस? कि मदीना का जॉइंट डिफेंस पैक्ट बनाया था, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ मदीना डिजाइन किया था। फिर किबला चेंज की आयतें आई तो किबला चेंज किया। अल्हम्दुलिल्लाह।
تو اب آپ دیکھیے کہ مدینہ آنے کے بعد ابھی تو مہاجر سیٹل ہو رہے تھے. انصار had to share their houses, their families, their wealth with the migrants. اب اسی حال میں جنگیں شروع ہو گئی. 2 ہجری میں غزوہ بدر ہوئی, پھر غزوہ احد ہوا. تو صحابہ اکرام ابھی تک سیٹل ہی نہیں ہوئے تھے اور اس میں ابھی جنگ آ گئی. اب بتاؤ کہ یہ جنگ کے میدان میں خالی ہاتھ جایا جاتا ہے کیا؟ جنگ کے میدان میں کیا خالی ہاتھ جا سکتے آپ؟ آپ کے پاس کیا ہونا ضروری؟ What do you need? ویپن چاہیے باجی اور شیلڈ وغیرہ بھی اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے. یس آپ کے پاس ہتھیار ہونا چاہیے, ویپنس. آپ کو اپنے پروٹیکشن کے لیے آرمرز یعنی زرہ وغیرہ پہننی چاہیے. آپ کے پاس ایک سواری ہونی چاہیے, آئدر ایک گھوڑا یا اونٹ یا اونٹنی یا کھچر. وہ زمانے میں یہی وہیکلز ہوا کرتے تھے. اور آپ کے پاس کچھ پیسے بھی ہو, آپ کے پاس کھانے پینے کا بھی کچھ سامان انتظام ہو. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ایکسکیوز می کہ دشمنوں سے بچنے کے لیے فائنینشیل ایڈ کی ضرورت ہے, تو تم سب اے مومنو اللہ کی راہ میں خرچ کرو. تم لوگ جو کوئی جنگ میں شامل ہو رہا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ صرف اپنی جان سے قربانی نہ کرے, مال سے بھی قربانی کرے. اور دوسرے وہ لوگ جو جنگ میں شامل نہیں ہو رہے ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ ایٹ لیسٹ فائنینشیلی ہیلپ کرے. isn't it؟ تو یہ ہیلپ اس وقت بہت امپورٹنٹ تھی. It was for the defense of Medina and for the defense of all the مومن. پھر اللہ نے کیا فرمایا؟ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ, کہ تم اپنے ہاتھوں کو ہلاکت میں نہ ڈالو. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ تم اپنا مال دنیا کی عیش کے لیے, دنیا کے کاموں کے لیے خرچ کرتے ہو تو وہ مال تو تمہارا ویسٹ ہو جائے گا, اس پر تو حساب ہوگا, تم سے سوال کیا جائے گا. لیکن جب اللہ کی راہ میں مال کی ضرورت ہے اور تم اس مال کو خرچ کرتے ہو تو ایک روپیہ, ایک پیسہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے پر منیمم کتنی نیکیاں ملتی ہے؟ منیمم 70 سے 700 سے 7000 تک. الحمدللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, یعنی کس کی قسم ہے؟ اللہ کی قسم, کہ صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا, ہرگز کم نہیں ہوتا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس مال کو اپنے پاس بالکل سیف کر لیتے, اس صدقے کو, اور اس کو بڑھا چڑھا کر احد پہاڑ کے جتنا ریٹرنز ملے گا آخرت میں انشاءاللہ. اب کیا ہوا؟ یہ ساری جنگیں جب ہونے لگی اینڈ آفٹر سم ٹائم تھوڑا پیس ہو گیا, سکون ہو گیا, تو صحابہ اکرام گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور فرمایا کہ اب تو اللہ نے اسلام کو عزت دے دی, اب سکون مل گیا ہے. جب ضرورت تھی تو ہم نے اپنے گھروں کو بھی نہیں دیکھا, نہ بچوں کو دیکھا, نہ اپنے بزنس, نہ اپنی کھیتی باڑی گارڈنز کو سنبھالا. اب جب سب کچھ پیسفل ہو گیا ہے تو کیا اب ہم اگر اپنے کاروبار بزنس سنبھالے, اپنے حالات سدھارے, تو کیا ہمیں اس کی اجازت ہے؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی. کیا فرمایا؟ کہ اگر تمہاری توجہ, تمہارا اٹینشن دین سے ہٹ گیا اور مال کی طرف آ گیا, اگر تمہارا اٹینشن, تمہاری پرائیورٹی دین سے ہٹ گیا اور مال کی طرف, پراپرٹی کی طرف آ گیا, تو
तबाही के तरफ चल पड़ोगे, तो तुम सब तबाही की तरफ चल पड़ोगे। अल्लाहु अकबर। इसलिए फिर फरमाया व अहसिनू, क्या करो कि इस मिशन में एक्सेलेंस की लेवल पर नेकी के काम करो, अपना मकसद अपना मिशन ना भूलो, ठीक है। तो अगर आपके लिए और मेरे लिए इसमें क्या मॉरल है कि जो भी अभी हमने लिस्ट बताई थी कि तकवा किन चीजों से हासिल होता है, वो तमाम नेकी के काम जब हम करें तो किस लेवल पर करें? अहसिनू के लेवल पर, एक्सेलेंस के लेवल पर। अब मुझे बताए निशात कि जी बाजी। समझो एक गरीब इंसान है ना, उसके पास कितने पैसे होंगे? हजारों के लेवल पर उसके पास पैसे हैं, और एक अमीर है, वेल्दी पर्सन इन कंपैरिजन, और उसके पास लाखों करोड़ों रुपए है, ठीक है। अब जब अल्लाह की राह में खर्च करने की बात आई तो गरीब इंसान ने 100 रुपया सदका किया और अमीर इंसान ने भी 100 रुपया सदका किया। आपको क्या लगता है कि ये दोनों में से एक्सेलेंस के लेवल पर काम किसने किया? गरीब है बाजी, because he gave a bigger share of his savings. एग्जैक्टली, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब मुझे और आपको ये सोचना है कि जब हम सदका करते हैं तो मेरे पास कितना माल है और उसमें से मैंने कितना किया है, तो मुझे एक्सेलेंस के लेवल पर जाकर नेकी करनी है, अपने जितनी भी मेरी ताकत है उससे थोड़ा और ज्यादा पुश करना है। अब अगर हम ये देखें कि नमाज, तो नमाज एक बुजुर्ग की नमाज जो सीनियर सिटीजन है और एक जवान की नमाज, तो हमारे नमाज की क्वांटिटी भी और क्वालिटी भी किसकी एहसन तरीके से होनी चाहिए, जवान की या सीनियर सिटीजन की? जवान की। एग्जैक्टली। अभी रोजे हैं, रमजान के रोजे तो हम पर फर्ज है, लेकिन इसके अलावा नफली रोजे, एक्स्ट्रा वॉलेंटरी रोजे जो रखे, फिर उसकी क्वांटिटी भी हो और उसकी क्वालिटी भी हो, रोजों के साथ एक्स्ट्रा इबादत भी हो और घर का काम भी कर सके और अपनी जिम्मेदारी भी पूरी कर सके, तो ये क्या हो गया? एक्सेलेंस के लेवल पर जाकर काम करना। तो अल्लाह सुब्हानो ताला फरमाते हैं कि जो कोई इस तरह अपना बेस्ट दे, बेस्ट से भी ज्यादा देता है, तो बेशक अल्लाह मोहब्बत करता है ऐसे मोहसिनीन से। मोहसिन किसको कहा गया यहाँ पर बताओ? जो एहसान की रविश अख्तियार करे बाजी। एग्जैक्टली। और एहसान का लेवल हमारे अंदर, एहसान का ख्याल कब आता है सुरैया? एक्सेलेंस का ख्याल हमारे दिल में कब बढ़ता है? जब हम ऐसी आयतें पढ़ते हैं, जब हम साहबा इकराम के बारे में पढ़ते हैं, जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के रिवॉर्ड की बात पढ़ते हैं, जब हमने ये आयत पढ़े 195, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन। देखिए, मैं कितना ही ये दावा करती रहूं, आई कीप ऑन सेइंग दैट आई लव अल्लाह, आई लव अल्लाह, आई लव अल्लाह, लेकिन अगर मेरे एक्शंस उसको प्रूव नहीं करते हैं तो फिर वो प्यार कहाँ है? लेकिन जब अल्लाह ने फरमा दिया कि वो किससे मोहब्बत करता है, वो किसको पसंद करता है, जब हमें पता चल गया कि वो मुत्तकीन को पसंद करता है, वो मोहसिनीन को पसंद करता है, तो इस आयत को पढ़ने के बाद क्या हमारे अमल में कोई फर्क पड़ता है? कितने लोगों को ये बात टच हुई अभी कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि बेशक अल्लाह मोहब्बत करता है मोहसिनीन से? क्या टच किया आपको ये आयत? What is it that you are motivated to do?
कोई मोटिवेशन आया सुरैया? जी बाजी, अल्लाह के रास्ते में और देना है, सबका करना है बाजी इंशाल्लाह। कौन से लेवल पे जाकर? एहसान एक्सेलेंस के के लेवल, लेवल। जी एक्सीलेंट के क्यों लेवल, क्यों क्यों? क्योंकि अल्लाह मोहब्बत करता है ना बाजी, ऐसा। एग्जैक्टली तो देखिए हर आयत जो है ना वो पढ़कर उसे छोड़ नहीं देना है, हर आयत को पढ़कर उसका इम्पैक्ट हो मुझ पर और आप पर, तो बढ़ गया कि नहीं? हमारा तकवा भी बढ़ गया, हमारा ईमान का लेवल भी बढ़ गया, अल्लाह से मोहब्बत भी बढ़ गई और हमारे अमल में भी फर्क आ गया। ये असर जब तक हमारे ऊपर कुरान का नहीं होता है, जब भी हर रोज हम कुरान क्लास में बैठते हैं तो क्या ये ख्याल आता है दिल में क्लास शुरू होने से पहले कि आज कौन सी आयतें पढ़ेंगे, आज क्या सीखने मिलेगा, आज मेरे अमल में और क्या चेंज आने वाला है, आज मेरे इल्म में, मेरे ईमान में, मेरे तकवा के लेवल में कुछ बढ़त होने वाली है या नहीं? तो ये कॉन्शियसली कुरान को पढ़ना है हमको इंशाल्लाह, ताकि उसका असर हम पर हो। ओके इंशाल्लाह। चले फिर आगे बढ़ते हैं। अल्लाह ताला हम सबको तकवा करने वाला और एहसान के लेवल पर अमल करने वाला बनाए इंशाल्लाह। और अल्लाह की राह में खर्च करना के कुछ और एग्जाम्पल्स कैसे होंगे? जैसे ये है कि डिफेंस के कामों में हम पैसा खर्च करें, फिर मस्जिद में इल्म के लेवल पर कि कोई बच्चा अगर वन हु इज डिजर्विंग कि वो इल्म पढ़े, तो अगर हम उसे स्पॉन्सर कर सके, या किसी को कुरान चाहिए, किसी को बुक्स चाहिए, पेन चाहिए, है ना, मस्जिद तामीर हो रही हो या कोई यतीम खाना हो, वहां पर कोई जरूरत हो, तो ये अल्लाह की राह में खर्च करने के बराबर है। इसमें जो कुछ हम खर्च करते हैं, अल्लाह सुब्हानो ताला ने हमें कर्ज हसना के बारे में आयत फरमाई है कि जो कुछ तुम अल्लाह की राह में खर्च करते हो वो तुम अल्लाह को कर्ज देते हो, कर्ज, अ गुड लोन टू अल्लाह। जस्ट इमेजिन कि वो खर्च अल्लाह सुब्हानो ताला एज अ लोन लेते हैं और उस लोन का रीपेमेंट अल्लाह सुब्हानो ताला करने वाले हैं। ये बात दिल को टच करती है कि सुभान अल्लाह, मैंने जो कुछ अल्लाह की राह में खर्च किया अल्लाह के पास वो नोट डाउन किया हुआ है। अल्लाह ताला उस माल को बढ़ा चढ़ा कर अजर के साथ कयामत के दिन जब मुझे नेकियों की इतनी जरूरत होगी उस वक्त उसे बढ़ा चढ़ा कर मुझे अता करेंगे इंशाल्लाह। और जो इंसान आपको लोन देता है, क्या आप उसको याद रखते हो या नहीं याद रखते हो? दुनिया में अगर किसी ने आपको कुछ दिया है उधार लोन पर, आप उसको याद रखते हो, उसके शुक्रगुजार होते हो या नहीं होते हो? आर यू थैंकफुल? नहीं? Baji, people dread the call of people who they've taken loan from. नहीं। लेकिन आप उसके शुक्रगुजार तो होते हो ना, यू रिकॉग्नाइज दैट पर्सन, आपके दिल में आपको पता होता है, इजंट इट? जी बाजी, जी जी जी। एग्जैक्टली। तो आप ये सोचिए कि लोन आपने अल्लाह को दिया है, तो आप ये बस एक मिनट के लिए इमेजिन करो कि अल्लाह सुब्हानो ताला के पास आपका एक स्पेशल रिकॉर्ड है, एक अलग रिकॉर्ड बुक में आपका नाम आ गया कि इन लोगों ने मुझे कर्ज दिया है, कर्ज हसना, एक्सेलेंट कर्ज, और मुझे इन लोगों को लौटाना है। सुभान अल्लाह, अलग टाइप ऑफ एक्सेलेंट लेवल का रिकॉग्निशन होगा उन लोगों के लिए। क्या हम उस लिस्ट में शामिल होना चाहते हैं? तो अल्लाह की राह में हम बढ़ चढ़ कर खर्च करें, और जो हमारे फालतू के खर्च होते हैं या एक्सेस हम लोग खर्च करते हैं, चाहे खुद पर या अपनी फैमिली पर इसराफ करते हैं, वो सारा माल
تباہی اور بربادی کی طرف لے جاتا ہے، اس کے بارے میں بہت ہی سیویئر کویشچن کیا جائے گا، سخت حساب لیا جائے گا. آر وی ان اے پوزیشن ٹو، کیا ہم اس کا حساب دے سکیں گے اللہ تعالیٰ کو؟ استغفر اللہ. اور اسراف کرنے والے کے بارے میں کیا آتا ہے کہ وہ شیطان کا بھائی ہے. استغفر اللہ. پھر وہ والی حدیث ہم پڑھ چکے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر صبح 2 فرشتے نازل ہوتے ہیں، اور وہ فرشتے کیا کرتے ہیں؟ دعا کرتے ہیں. کس کے لیے دعا کرتے ہیں؟ کہ اللہ دینے والے کو اور دے، اور نہ دینے والے کو کنجوس کا سارا مال برباد کر دے. Isn't it؟ تو فرشتے بھی ہمارے لیے دعا کر رہے ہیں. اب اور کیا چاہیے ہم کو؟ الحمدللہ. یہ دیکھیے اسکرین پر ہے حدیث. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی دن ایسا نہیں جاتا کہ جب بندے صبح کو اٹھتے ہیں تو 2 فرشتے آسمان سے نہ اترے ہو. یعنی ہر روز 2 فرشتے اترتے ہیں. ان میں سے ایک فرشتہ یہ کہتا ہے کہ اے اللہ، تیری راہ میں خرچ کرنے والے کو اس کا بدلہ دے. اور دوسرا کہتا ہے کہ اے اللہ، بخیل یعنی کنجوس کو تباہ کر دے. صحیح بخاری کی روایت ہے. اب ہم کیا چاہتے ہیں کہ فرشتے ہمارے لیے کیا دعا کرے؟ سو اپنے عمل ہمیں چیک کرنے ہیں انشاءاللہ. اوکے چلے نیکسٹ آیت پر. فائنلی شیئر دی اسکرین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور تم پورا کرو حج کو اور عمرہ کو اللہ کے لیے. سبحان اللہ. ابھی ہماری رمضان کی روزے کی آیتیں ہوئی تھی. پھر چاند کا ذکر آیا تھا کہ چاند جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یونیورسل نیچرل کیلنڈر بنا دیا ہے تاکہ ہم حج کے بھی مہینے جانیں. اس کے بعد ابھی ہم نے کون سے مہینوں کے بارے میں پڑھے؟ الشہر الحرام، احترام والے مہینے. اور اب ذکر آ رہا ہے حج اور عمرہ کا. سبحان اللہ. اتنی بیوٹیفل آیتیں ہیں حج اور عمرہ کی، اور انشاءاللہ ہم اس کے ڈیٹیلز میں جائیں گے کہ حج کے ارکان کیسے ہوتے ہیں انشاءاللہ. اللہ کرے کہ ہم وہ امیجن کر سکے اور ہمیں ایسا محسوس ہو کہ ہم حج کے دنوں میں حج کے موسم میں پہنچ گئے ہیں اور لٹرلی ہم حج کر رہے ہیں انشاءاللہ. تو اور نوٹس بھی آپ پوری بنائیں، کیونکہ 8 ذی الحج، 9 ذی الحج، 10 ذی الحج، 11، 12 اور 13، یہ جو 5 دن ہے پورے حج کے، ان دنوں میں کب کیا پڑھنا ہے، کون سے تاریخ کو حاجی کون سی جگہ پر پہنچنے چاہیے، ارکان کیسے ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسنون حج کرنے کا جو طریقہ سکھایا ہے، وہ سب کچھ ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے. آیتیں آج شروع ہو رہی ہے لیکن we will continue it on Thursday. تو تھرسڈے کا پورا ٹائم جو ہے ہم حج کے بارے میں پڑھیں گے انشاءاللہ. جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ حج اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے لیے حج کو فرض کیا ہے، لیکن یہ کس پر فرض ہے؟ حج کس پر فرض ہے؟ اس پر جو کہ اس کی طاقت رکھتا ہو. کتنے بار فرض ہے؟ سال میں 1 بار یا زندگی میں 1 بار؟ بتاؤ. زندگی میں 1 بار. زندگی میں
जिंदगी में एक बार फर्ज है अगर वो ताकत रखता हो तो, और ताकत का मतलब सिर्फ पैसा नहीं होता, अकल, दिमाग, योर हेल्थ, योर वेल्थ, सिचुएशन, पीस, आप कौन सी कंट्री में हो, ये सब कुछ, आपका ट्रैवल, आपका महरम, ये सारी सिचुएशंस, अगर तुम इन सारी सिचुएशंस में ताकत रखते हो, यू आर केपेबल, तो फिर तुम्हारे लिए हज फर्ज है। और ये वाली हदीस सही बुखारी की स्क्रीन पर है। दिस इज वन ऑफ माय फेवरेट हदीस। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, द रिवॉर्ड ऑफ हज मबरूर इज नथिंग एक्सेप्ट पैराडाइज। यानी हज मबरूर का बदला जन्नत के सिवा और कुछ भी नहीं। मुझे लगता है कि इतनी सी हदीस हमारे लिए बहुत मायने रखती है कि हज मबरूर का सवाब, हज मबरूर का अजर जन्नत के सिवा और कुछ भी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसके अलावा भी है बहुत सी हदीस। अच्छा, क्या हर साल हम लोग हज को जा सकते हैं? नहीं जा सकते। तो फिर हज जो है 9 अरफात, हज का जो सबसे इम्पोर्टेंट डे होता है वो है अरफात का दिन, वो है जिलहज की 9 तारीख। इसके बारे में कितनी अच्छी अच्छी हदीसें हमने पढ़े हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यौम अरफा के दिन की सबसे बेहतरीन दुआ ये है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। ये क्या है? यौम अरफा की बेहतरीन दुआ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगी और हमें भी सिखाई। हर कोई हज पर हर साल तो नहीं जा सकता, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जब हम हज पर नहीं गए हैं, अपने घर अपने वतन में हैं, तो 9 अरफा, अरफा का रोजा यानी 9 जिलहज का रोजा जो कोई रखेगा, मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके एक पिछले साल के और एक आने वाले साल के गुनाह माफ कर दे इंशाल्लाह। जब सहाबियात ने, खवातीन ने, लेडीज ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या हमारे लिए जिहाद फर्ज है औरतों के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जवाब दिया जो स्क्रीन पर है। फरमाया, द बेस्ट जिहाद फॉर विमेन इज हज मबरूर, यानी औरतों के लिए सबसे बेहतरीन जिहाद क्या है? हज मबरूर। अल्हम्दुलिल्लाह, वो हज जिसमें बेहतरीन तरीके से इबादत की जाए और वो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे कबूल फरमा ले। ये वाली स्क्रीन पर है। अच्छा, जो लोग हम लोग हज तो एक ही बार हमारे लिए फर्ज है, लेकिन उम्रा हम लोग बार बार कर सकते हैं। तो उम्रा के बारे में ये हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्रा इज एन एक्सपिएशन फॉर द सिंस कमिटेड बिटवीन इट एंड द प्रीवियस वन। यानी एक उम्रा से दूसरे उम्रा के बीच जितने गुनाह हैं वो सारे गुनाह उम्रा के वजह से माफ कर दिए जाते हैं, मिटा दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। एंड द रिवॉर्ड फॉर हज मबरूर इज नथिंग एक्सेप्ट पैराडाइज। अल्हम्दुलिल्लाह। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا the guests of Allah are three. اللہ تعالیٰ کے مہمان 3 لوگ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے مہمان 3 لوگ ہوتے ہیں. نمبر 1 the غازی جو اللہ کی راہ میں لڑے. نمبر 2 the حاجی one who performs the حج. and نمبر 3 جو عمرہ کرے. تو اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا, اللہ کے گھر کا حج اور اللہ کے گھر کا عمرہ کرنے والا, یہ تینوں اللہ کے مہمان ہیں. اسی دعا پر کنکلوڈ کروں گی کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو اپنے گھر کا مہمان بنائے, ہم سب کو حج اور عمرہ کرنے کی توفیق عطا کرے, بہترین عبادت کر کے اسے قبول بھی فرما لے انشاءاللہ. اور جتنی بہنیں اور بھائی ابھی تک حج اور عمرہ کے لیے نہیں جا سکے, ہم سب مل کر ان کے لیے اسپیشلی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے گھر کا مہمان بنا دے اور ان سب کو اپنے گھر کا دیدار کرا دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.